बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम सबसे पहले ज़िक्र करेंगे साबिक सूबाई मुशीर मीर बाबुल ख़ान भैयो साहब का, जिनके बेटे मीर अल्ताफ़ हुसैन भैयो को गिरफ़्तार किया गया था चंद रोज़ कबल, और उनकी गाड़ी से, जिस गाड़ी में वो मौजूद थे, उनके साथ एक मोबाइल भी थी। उस मोबाइल से एक भारी असला बरामद किया गया था और हज़ारों की तादाद में गोलियां थी। कुछ मुबैना तौर पर कलाशकोव भी थी जो गैर कानूनी तौर पर शिकारपुर मुंतकिल की जा रही थी। और जब ये गिरफ़्तार किया गया तो उन्हें गिरफ़्तार किया गया तो बाकायदा मीडिया इस वक्त मौजूद थी। तमाम लोगों ने उसकी फुटेजेस बनाई और चैनल्स पर भी वो वायरल हुई, अखबारात में भी उनकी ख़बरें छपी और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया तो मुसलसल उसको दिखाता रहा। अब उसके बाद जिन लोगों ने गिरफ्तार किया, बताया जाता है कि 3 अफसरान थे जिनके मुतालिक मैंने पिछले व्लॉग में बताया था कि उनको ज़िला बदर कर दिया गया है, उनका तीनों का ट्रांसफ़र घोटकी कर दिया गया है। लेकिन अब एक नई जो डेवलपमेंट सामने आई है वो ये है कि जिन 3 अफसरान को ज़िला बदर किया गया है वो फ्रंट पर थे और गिरफ्तार करने में हमारे मुक़्तदर हल्के शामिल थे, जिन्होंने इनकी गिरफ्तारी की, इनको गिरफ्तार किया। और गिरफ्तार करने के बाद ज़ाहिरी तौर पर इन अफसरान को ज़ाहिर तौर इनको किया गया कि इन लोगों ने गिरफ्तार किया है, लेकिन चूँकि ये इलाके वो इलाके हैं जहाँ किसी वडेरे को गिरफ्तार करना, वडेरे के किसी बड़े आदमी MNA PS को, मिनिस्टर के किसी शख्स को गिरफ्तार करना और उन्हें जो है किसी मुकदमे में शामिल करना पुलिस के लिए खासा मुश्किल है। आप इस फुटेज में देख सकते हैं कि ये जो सिपाही है, इसने एक वडेरे के मुलाजिम को गिरफ्तार किया था, चोरी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया था। लेकिन अब इस पुलिस एहलकार को ये वडेरे के जो लोग हैं वो ज़बरदस्ती उठाकर उसके बंगले पर लेकर जा रहे हैं। ये फुटेज आप देख सकते हैं। तो यहाँ ये मसला था, अगर मुक़्तदर हल्के के लोग, एहलकार अगर यहाँ मौजूद ना होते तो फिर मीर अल्ताफ़ हुसैन भैयो की गिरफ्तारी नामुमकिन थी। और दूसरी जानिब ये भी कहा गया कि मीर अल्ताफ़ हुसैन भैयो को एक टेलीफोन पर छोड़ दिया गया और वो टेलीफोन था वज़ीर दाखिला जनाब ज़ियाउल हसन लंजार साहब का। और फिर ये भी कहा जा रहा है कि मीर बाबुल ख़ान भैयो ने, जो मीर अल्ताफ़ हुसैन भैयो के वालिद हैं, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है अपनी वजारत से, यानी जो एडवाइज़र थे उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है। लेकिन बाज़ हल्के ये भी कह रहे हैं कि एडवाइज़र से मुस्तफ़ी वो खुद नहीं हुए, बल्कि ज़बरदस्ती उनसे इस्तीफ़ा लिया गया है। और इसके पसे पर्दा आसिफ अली जरदारी साहब के अहकामात थे कि उन्हें फिलफौर जो है वो मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए, और फिर वो उनसे ज़बरदस्ती इस्तीफ़ा लिया गया। लेकिन कहा यह जा रहा है कि वो खुद मुस्तफ़ी हुए हैं। उसके अलावा ये जो 3 लोग थे जिनको ज़िला बदर किया गया था, कहा जाता है कि उनको भी मीडिया से दूर रखा जा रहा है। ज़िला घोटकी में उन्हें भी अभी कोई ख़ास पोस्टिंग नहीं दी गई है और उन्हें कहा गया है कि वो मीडिया से दूर रहें। नाज़रीन, हम जिक्र करेंगे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 के कायद जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब के ख़िलाफ़ जो 2016 के बाद कायम की गई मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, जिसे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट चाइना कहा जाता है, उनकी जानिब से एक मुकदमा दायर किया गया था। और वो मुकदमा था मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो प्रॉपर्टीज़ हैं लंदन में, जो कारकुनान के चंदे से ख़रीदी गई थी, और बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने वो प्रॉपर्टीज़ जो थी वो पार्टी अहदेदारों के नाम की थी, जो एक कमेटी बनाई गई थी। तो उस प्रॉपर्टीज़ की को मुंतकिली के लिए कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो बहादराबाद असल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, लिहाजा ये प्रॉपर्टीज़ अब उनके हवाले की जाएं। ये जो प्रॉपर्टीज़ थी लंदन में, जो प्रॉपर्टीज़ मौजूद हैं, इन प्रॉपर्टीज़ के किरायों से एक तो लंदन सेक्रेटेरिएट के अखराजात जो है वो किए जाते थे उनको, और दूसरा जो शोधा थे, शोधाओं की फैमिली की माली मदद की जाती थी, और जो NGOs थी वो भी चलाई जाती थी इस प्रॉपर्टीज़ के किरायों से। इसके अलावा पाकिस्तान में भी बताया जाता है कि 29 तकरीबन प्रॉपर्टी ऐसी हैं जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के नाम पर थी, और वो जो अहदेदारान थे, अब वो तमाम के तमाम अहदेदारान जो हैं वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद में काम कर रहे हैं।
اور الطاف حسین صاحب سے انہوں نے بغاوت کی، تو اب وہ ان لوگوں کی جانب سے جو مقدمہ دائر کیا گیا تھا لندن کی کورٹ میں، تو وہاں الطاف حسین صاحب کو چونکہ پراپرٹی ان کے نام نہیں تھی، اگر وہ چاہتے تو اپنی بیٹی کے نام بھی کر سکتے تھے، اپنی اہلیہ کے نام بھی کر سکتے تھے، اپنے بھائیوں کے نام بھی کر سکتے تھے، چونکہ ایک یہ تنظیم کی پراپرٹیاں تھیں تو انہوں نے تنظیم کے عہدیداروں کے نام ہی کی تھی، اور یہ پھر نقصان یہ ہوا کہ وہ تمام عہدیدار باغی ہو گئے اور انہوں نے اس پراپرٹی کا مقدمہ دائر کیا لندن کی کورٹ میں۔ الطاف حسین صاحب وہ پراپرٹی کیس ہار گئے تھے، پھر انہوں نے لندن کی رائل کورٹ میں اپیل دائر کی تھی، اور وہ اپیل گزشتہ 3.5 سال سے اس کا سلسلہ چل رہا تھا۔ اب یہ بتایا جاتا ہے کہ 23 اور 24 اپریل کو اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے، 2 دن سماعت ہوگی، اس کے بعد کیا فیصلہ ہوتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن جو پراپرٹیز تھیں وہ تھی کارکنان کے نام، اور جو پاکستان میں اس وقت پراپرٹیز موجود ہیں، کہا جاتا ہے کہ اس میں متعدد پراپرٹی ایسی بھی ہیں جو آج بھی متحدہ قومی موومنٹ کے جو عہدیداران ہیں ان کے قبضے میں ہیں، اور مبینہ طور پر میری اطلاعات کے مطابق جو ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی جس گھر میں قیام پذیر ہیں وہ بھی متحدہ قومی موومنٹ کی پراپرٹی ہے، لیکن مبینہ طور پر اس کا نہ تو کرایہ دیا جاتا ہے اور وہ ایک طویل عرصے سے ان پر قابض ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سی پراپرٹی ہیں جو حیدرآباد کی جو عہدیدار ہیں ان کے قبضے میں ہیں۔ تو ناظرین، ایک تو یہ تھا، دوسرا پھر آپ کو یہ ذکر کرتا چلوں کہ اسلام آباد میں جو ایک ٹاپ سٹی سوسائٹی تھی اس کے حوالے سے بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر ایک ہمارے یوٹیوبرز نے الزام عائد کیا تھا کہ ان کے ایک جو ٹاپ سٹی کے جو آنر ہیں جنہوں نے زائدہ جاوید اسلم سے یہ پراپرٹی ہتھیائی تھی، مبینہ طور پر اس کا تعلق متحدہ قومی موومنٹ سے جوڑنے کی کوشش کی تھی، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ معیز جو تھے ان کی جانب سے ایک تو بھاری جو تھی وہ رقم منتقل کی جاتی تھی بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کے پاس، اور وہاں اس سوسائٹی میں وہاں جو ملک دشمن لوگوں کو ٹریننگ بھی دی جاتی تھی۔ تو معیز کا تعلق یہ 3 سے 4 روز میں جو ہم نے تحقیقات کی ہے اور جو اپنی ورکنگ کی ہے اس میں معیز کا تعلق متحدہ قومی موومنٹ 90 سے کہیں بھی نظر نہیں آیا۔ اب اس کے متعلق جو مجھے مزید معلومات ہوئی ہے تو یہ معیز اور اس کے خاندان جو ہے الطاف حسین صاحب کا نظریاتی مخالف رہا ہے یہ حلقہ، اور اس کے جو ایک قریبی عزیز ہیں جناب قمر قطب الدین صاحب، وہ 1985 میں غیر جماعتی بنیادوں پر ہونے والے انتخابات میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے، اور ان کا فرسٹ کزن جو چچا زاد بھائی ہیں وہ ہیں قمر ارشد، جو مختلف مسلم لیگ میں بھی رہے ہیں، اور گزشتہ دنوں وہ مسلم لیگ کاف کا بھی حصہ تھے اور انہوں نے گزشتہ دنوں مسلم لیگ کاف کو بھی ریزائن کیا ہے۔ تو اس معیز کا تعلق اس مبینہ طور پر بتایا جاتا ہے کہ اس فیملی سے ہے، اور یہ فیملی متحدہ قومی موومنٹ کی ہمیشہ نظریاتی مخالف رہی ہے، لہٰذا ان کی جو مبینہ طور پر جو انہوں نے زاہد جاوید اسلم صاحبہ سے جو خاتون ہیں اس پراپرٹی کی مالک جو ہیں، ان سے جس قسم کا بھی جو بھی ان سے فراڈ ہوا ہے یا وہ فراڈ کر رہی ہیں، تو ان کا بانی متحدہ الطاف حسین صاحب سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ یہ فیملی جو ہے قمر قطب الدین کی فیملی ہے، اور یہ ان کے کزن بتائے جاتے ہیں، لیکن عموماً نجی فیملی میں قمر قطب الدین کے متعلق کہا جاتا ہے کہ ٹاپ سٹی کے وہ مالک ہیں، لیکن اصل مالک جو ہیں جو فیض حمید صاحب نے جو دعویٰ کیا تھا، اور فیض حمید صاحب نے جس خاتون زائدہ جاوید اسلم کے کہنے پر یہ معیز کے خلاف آپریشن کیا تھا، تو وہ دعوے دار ہیں کہ ان کی پراپرٹی ہے، لیکن اب یہ تو عدالت فیصلہ کرے گی کہ پراپرٹی کا مالک کون ہے اور ٹاپ سٹی کے اصل مالکان کون ہیں، لیکن اس سے متحدہ قومی موومنٹ 90 یا الطاف حسین کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو میں ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔